गाइस जैसा कि आप हमें जानते हैं, मैं हूं जुहैब अंसारी और मेरे साथ है उमर अमीन। तो आज हम आपको टिकटॉक स्टार और नॉन लीग के शेर सऊद बाट साहब से मिलवाएंगे। सो गाइस हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें ताकि आपको इससे रिलेटेड और वीडियोस मिलते रहें। चलें गाइस, अब हम आपको मिलवाते हैं सऊद बाट साहब से। अस्सलाम वालेकुम बाट साहब, क्या हाल है? जी वालेकुम सलाम, ठीक ठाक। आप सुनाएं, आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक। अच्छा बाट साहब, सबसे पहले तो हम आपसे ये पूछेंगे कि कब और कैसे से PL की सपोर्ट स्टार्ट की है, कैसे आपको ख्याल आया कि आप अपने ख्यालात का इजहार टिकटॉक के ज़रिए करेंगे? स्पोर्ट तो देखें जी, PMLN की सारी उम्र से कर रहे हैं, जब से पैदा हुए हैं। पैदा होने से पहले ख़ानदानी तौर पर हम सपोर्ट करते हैं PMLN को। तो टिकटॉक पे आने का मकसद ये नहीं था मेरा सियासत, वो तो बस एक एंटरटेनमेंट के लिए आए थे, फ़नी वीडियोस बनाते थे। लेकिन जब मियाँ साहब के साथ इन्होंने थोड़ी सी ज़्यादती की है तो उसके बाद हमें जो है ना, फिर मुझसे रहा नहीं गया। तो फिर मैंने कहा नहीं, अब हमें अपनी आवाज़ उठानी चाहिए। सिर्फ फेसबुक पे क्यों और ट्विटर पे क्यों, इंस्टाग्राम पे क्यों, हमें टिकटॉक पे भी अपना जो है ना PMLN को स्ट्रॉन्ग करना चाहिए। तो उस दिन के बाद फिर हमने ठान ली टिकटॉक पे आने की। और फिर आपके सामने अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी, सारा कुछ है, लोग प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं। बस इतना सही हमारा सफ़र रहा जी। तो बाट साहब, जब आपने अपनी पहली पॉलिटिकल वीडियो अपलोड की टिकटॉक पे, तो उसके ऊपर आपको क्या रिस्पॉन्स मिला उसका? एक्चुअली मैं ना उस दिन बैठा था एक दोस्त के साथ। तो ये मियाँ साहब की जिस दिन इन्होंने गिरफ़्तारी किया ना, मियाँ साहब की और मरियम बीबी की, जी, उस दिन मेरी पहली वीडियो थी। एक मैंने लगाई गुस्से में ही, और गुस्से में लगा के तो मैंने बाद में वीडियो नहीं चेक, क्योंकि मैं इतनी वीडियोस अपलोड नहीं करता था। अच्छा। मैंने जब वो वीडियो लगाई है, वीडियो लगा के मैं रूटीन से घर गया, सो गया जाके। जब सुबह उठा तो देखा उस पर वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो गई। फिर मैंने कहा नहीं, भी लोग हैं टिकटॉक पे जो हक़ की बात को ना सपोर्ट करते हैं। और फिर मैं शुरू हो गया फिर उस दिन के बाद। हाँ। तो बाट साहब, आपको कभी इस प्रैक्टिकली लाइफ में जब आप कहीं जाते हैं तो वहाँ पे ज़ाहिर है आपको कुछ PTI के लोग भी मिलते होंगे, तो उनसे आपको क्या सुनने को मिलता है, अगर मिलते हैं वो कहीं पे आपको? यकीन करें, आज तक मुझे कोई PTI वाला नहीं बाहर मिला। या वो आपके कोई होगा भी आपके सामने नहीं करता होगा? नहीं करता। बाकी टिकटॉक पे तो बहुत से PTI वाले आके अपनी जो है ना तरबियत का इजहार करते हैं, बताते हैं उनकी तरबियत क्या है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सामने किसी की ज़रूरत नहीं है कि वो आके मुझे कहे कि आप क्या करते हो, क्योंकि उनको भी इंटरनली ये चीज़ का पता है कि हमारा जो लीडर है ना वो बहुत गलत कर रहा है, तो हम क्या बहस करेंगे इसके साथ। इसलिए फ्रंट पे आके कोई भी नहीं कहता, सिर्फ वीडियो के नीचे कमेंट्स ही करते हैं सारे। तो बाट साहब, जब आप अचानक इतना फेमस हुए तो आपको क्या कोई गवर्नमेंट की तरफ से कोई थ्रेड्स वगैरह भी मिले? इस बारे में कोई, इसके बारे में कुछ बताएंगे आप? नहीं, थ्रेड तो वैसे कहूँ डेली का काम है, मिलते रहते हैं, लेकिन कभी गवर्नमेंट लेवल पे नहीं आए। ये लोकल लेवल पे जो छोटे छोटे लोग हैं ना, इनके PTI के जो गली महलों के गुंडे हैं, वो डेली के 15-20 फ़ोन मुझे रूटीन से आते हैं। वो अब भी आते हैं। नहीं तो वो आपको पता कैसे चलता है, यानी कि वो मेंशन करते हैं कि वो PTI की तरफ से हैं या? जी, वो मेंशन करते हैं कि वीडियो ना बनाओ PTI के ख़िलाफ़। मैं हालांकि मुझे तो ज़रूरत नहीं है, मुझे किस तरह पता चले? एक फ़ोन आ रहा है अननोन नंबर से, तो मैं उठा लेता हूँ फ़ोन। मुझे अल्लाह रहम करे डर नहीं किसी का। तो वो फ़ोन करते हैं तो मैं सुनता हूँ, तो वो आगे से गाली गलौज करते हैं, बुरा भला बोलते हैं कि वीडियो बनानी बंद करो, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। फिर मैं वही जो एज़ यूजुअल कहता हूँ, भाई आपसे जो होता आप करो, मुझसे जो होगा मैं करूँगा, बात ख़त्म। बट साहब, आपकी वीडियो जो होती हैं वो काफ़ी जज्बाती होती हैं नॉन लीग के हवाले से, स्पेशली जब PTI की तरफ से कोई बयान आते हैं इनके ख़िलाफ़। तो ये जो जज्बातीपन है, ये आपका बचपन से नॉन लीग के लिए ये इतना जज्बातीपन था या अब आगे कुछ ज़्यादा हो गया? वैसे तो जी हम कश्मीरी बाटा और हमको हर मामले में जज्बाती हैं, चाहे वो खाने पीने का मामला हो या वो किसी से मोहब्बत का हो, किसी से इश्क का हो, हर चीज़ जज्बाती। अगर जज्बात नहीं आपके इन्वॉल्व होंगे आपकी मोहब्बत में, तो फिर किसी चीज़ का मज़ा नहीं आता। तो इसलिए जज्बात हर टाइम मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के साथ हैं जी। तो ये आपकी वीडियो जब इतनी हाईलाइट हुई हैं, तो फिर ये PMLN की तरफ से कोई हाई लेवल पे आपको कोई सपोर्ट वगैरह मिली है या उनकी तरफ से कोई कॉन्टैक्ट वगैरह हुआ इस सिलसिले में? नहीं, मुझे ना ही किसी का कोई मुझसे रब्ता है, तो ना ही मैंने इस लालच से वीडियो बनाई कि मुझसे कोई रब्ता करे। वो अगर मिलना चाहेंगे तो हम तो हाजिर हैं पहले ही,
لیکن ہمارے میں کوئی لالچ نہیں ہے کہ ہمیں پارٹی کو فائدہ دے، ہم ان کی بات کرتے نہیں، ہم اپنی حق کی بات کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے پاکستان کا بھلا کیا ہے. ہم سچے پاکستانی ہیں، ہم اس لیے میاں صاحب سے بہت محبت کرتے ہیں اور انشاءاللہ آخری دم تک کرتے رہیں گے. وہ بدلے میں ہمیں کریں یا نہ کریں، ہم ضرور محبت کریں گے ان کے ساتھ. تو فیوچر میں آپ کا کوئی پلان ہے سیاست میں آنے کا؟ دیکھیں جی، ابھی تو لائف کا کوئی جو ہے نا انپریڈکٹیبل ہے، کسی چیز کو آپ پریڈکٹ نہیں کر سکتے. میں نے نہیں سوچا تھا 1 سال پہلے کہ میں 1 سال بعد میرا کیا سین ہونا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے 1 سال میں اتنی عزت دے دی ہے، تو اب آگے بھی کوئی پتہ نہیں، سیاست میں بھی آ جائیں. لوگ بڑا کہتے ہیں سیاست میں آنے کو، انشاءاللہ دیکھیں گے، پھر جہاں ہواؤں کا رخ گیا ہم بھی چلے جائیں گے. تو ابھی آپ کیا اپنا کوئی بزنس آن کر رہے ہیں ابھی آپ؟ جی ہمارا کام ہے جی موبائل کا، ہم وہ کر رہے ہیں، ہمارا فیملی بزنس ہے وہ. میں تو کام کو اتنا ٹائم نہیں دیتا کیونکہ لوگوں کو ٹائم دینا ہوتا ہے، اس وجہ سے میں سمجھ لیں ویلے والا حساب ہے اپنا. تو آپ بیسیکلی بلانگ جو آپ فیصل آباد سے کر رہے ہیں؟ جی ہم فیصل آباد، بیسیکلی ہم فیصل آباد کے ہی ہیں، پکے فیصل آباد. جی تو نیکسٹ آپ کا کیا فیوچر آپ دیکھ رہے ہیں کہ اگر آپ اس کو ٹک ٹاک کو لے کے چلتے ہیں سوشل میڈیا کے، آپ نیکسٹ اپنا کیا فیوچر دیکھ رہے ہیں آپ کو؟ دیکھیں جی، دیکھنے کو تو بندہ کچھ بھی دیکھ سکتا ہے، لیکن ہم وہ سبز باغ نہیں دیکھتے جو ڈے بائی ڈے اللہ تعالیٰ ہمیں چیزوں سے نوازتا ہے. کوئی آئیڈیا نہیں ہوتا اگلے دن کیا ہونا ہے. اس طرح مجھے 1 دن پہلے نہیں تھا پتہ میں نے آپ کے ساتھ بیٹھے ہونا ہے. یہ ہر چیز اسی طرح ہی ہے، جو بھی 1 دن بعد ہو جاتا ہے اس سے اللہ تعالیٰ ڈیلی ہمیں سرپرائز کرتا ہے. خوشیاں ڈیلی اب ملتی ہیں، لوگ بڑے بڑے اچھے ملتے ہیں، بڑے بڑے میڈیا سے لوگ ملتے ہیں، سارا کچھ اللہ کی رحمت ہے. کوئی پتہ نہیں ہے، میں کہوں یہ چیزیں سرپرائز رہیں تو زیادہ اچھا ہے، بجائے اس کے پلان کر کے آپ کے وہ پلان کل کو نہ پورے ہوں تو پھر بندہ ڈسہارٹ ہوتا ہے. اس لیے پلان کرنا چھوڑ دیا. پلان بچپن میں تھے، اب کوئی پلان نہیں ہے سر. تو بٹ صاحب جیسے یہ آج کل سیاست میں چل رہا ہے کہ جیسے ابھی ریسنٹ جو عمران خان کی طرف سے پوسٹ آئی ہے کہ جی انہوں نے کشمیر کو اپنے نقشے میں ایڈ کر لیا ہے. اکتوبر 2019 میں انڈیا نے کشمیر کو اپنے نقشے پہ ایڈ کیا تھا. اب عمران خان کہتا ہے ہم نے قبضہ کر کے ہم نے اپنے نقشے میں ایڈ کر لیا. اگر فیوچر میں یہی نقشہ اگر امریکہ ایڈ کر لے گا تو آپ کے خیال میں کیا ہوگا پھر عمران خان کے ساتھ؟ دیکھیں جی، بیسیکلی یہ بہت بڑی پلاننگ ہے. اس سے پہلے نیپال نے بھی نقشہ اپنا چینج کیا تھا، انڈیا نے بھی کیا تھا، چائنا بھی اپنا نقشہ چینج کرنا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ انٹرنیشنلی پلاننگ ہے. یہ صرف خود کو دھوکہ دے رہے ہیں خان صاحب نے اب جو کیا ہے نا نقشہ چینج کر کے، یہ خود کو دھوکہ دے رہے ہیں اور اس میں سچائی والی کوئی بات نہیں. نقشہ چینج کر کے کشمیر نے ہمارے ساتھ شامل نہیں ہو جانا. ٹھیک ہے، نہ ان کے نکالنے سے وہ نکل جانا ہے. کشمیر پہلے بھی پاکستان کا تھا، آج بھی پاکستان کا ہے. بس ہمیں ہمت کرنے کی ضرورت ہے. ہم لوگ ہمت نہیں کر پا رہے. کیوں؟ ہمارا جو بیسیکلی اب لیڈر ہے نا عمران خان، وہ سوائے نشے کے اس کو کچھ نہیں آتا. وہ کل بھی نشہ کرتا تھا، وہ آج بھی کرتا ہے، وہ آگے بھی کرتا رہے گا. یہ اس کی حقیقت ہے. اور خان صاحب اگر نقشہ بدلنے سے فرق نہیں پڑتا تو ایک بار نشہ بدل کے ٹرائی کریں، امید ہے کچھ اچھا ہو جائے گا. ابھی بٹ صاحب آپ نے کہا کہ جو ہمارے لیڈر عمران خان ہے، کیا آپ اب ان کو لیڈر مانتے ہیں؟ جی میں مانتا ہوں بھائی، میں مانتا ہوں. میں پاکستان کا شہری ہوں اور وہ زبردستی ہمارا لیڈر بنا ہوا ہے اور ہم مان رہے ہیں. اب دیکھیں جی، ہمارا اپنا ہے تو ہم اس کی وہ کلاس لیتے ہیں ڈیلی. اگر اپنا نہ ہو تو ہم اس کو کبھی کلاس ہی نہ لیں. وہ اگر ہمارا ہے پاکستان کا وزیر اعظم ہے، وہ بے شک زبردستی ہے، وہ ہے ہمارا لیڈر ہمارا. ٹھیک ہے نا، ہم سب کا سمجھ رہے ہو نا آپ لوگ، ہمارا لیڈر ہے وہ. ہم جو مرضی چاہیں اسے کہ کوئی ہمیں کچھ نہیں کہہ سکتا. اچھا بٹ صاحب، آپ نے بات کی کہ آپ جو کام بھی کرتے ہیں کشمیری بٹ ہیں، جذباتی طور پہ ہو کے کرتے ہیں. جی تو کیا آپ نے کسی کے ساتھ دل لگی کی ہے جذباتی ہو کے؟ دل لگی بہتوں کے ساتھ کی ہے. کامیابی کوئی گئی ہے ابھی تک؟ کامیابی بیسیکلی ملے نہ ملے وہ تو بعد کی بات ہے نا. کامیابی نہیں ملی آج تک، بس اتنا ہی کہہ سکتے. اس ادھوری رہ گئی ہے آپ کی دل لگی. اس لائن میں ہم فیل ہیں.